अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व आला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद जनाब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आहल पर। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बे करीम से दुआ है अल्लाह ताला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ तकसीम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। मोहतरम व्यूअर्स, ज़िंदगी जो है ना वो एक चक्की है और हम उसमें पिसते चले जाते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने ये आप सबसे शेयर करना है और मैंने ख़ुद भी अपनी ज़िंदगी में इसको इम्प्लीमेंटेशन करनी है कि हम ज़िंदगी की चक्की में पिसने से बच जाए। वो कैसे बचेंगे वो आज की वीडियो में आप सबसे शेयर करूँगी। मोहतरम व्यूअर्स, आज इंसान मुसीबतों, परेशानियों, गमों, तकलीफ़ों में घिरा हुआ है। इस सब का सबब क्या है? सबसे पहले कि ये क्यों हम लोगों की ज़िंदगी में परेशानियां जो हैं, मुसीबतें जो हैं वो आती हैं और इसका इलाज क्या है। कि मतलब ये सारी काम जो हैं वो ज़िंदगी के होते हैं और ज़िंदगी जो है वो अपने गिर्द हमें घुमाती है और हम उसकी गिर्द घूमते जाते हैं। और लेकिन ना तो परेशानियां ख़त्म होती हैं, ना हमारे गम ख़त्म होते हैं, इंसान जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो ऐसी ज़िंदगी गुजारने से बेहतर नहीं कि हम इस तरह की ज़िंदगी गुजारें कि हम खुद भी पुरसुकून रहें और दूसरों के लिए भी बायस सुकून बने। तो इसका सबब, पहले तो हम इसका सबब देख लेते हैं। इसका सबब तो ये है कि हमने ख्वाहिशात को अपनाया और उस ज़ाते बबरकत के दामन से दूर हो गए जिस ज़ाते वाला सफ़ात को अल्लाह ताला ने सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। हम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुक़द्दस से हम दूर हुए हैं, तो हम ज़िंदगी के चक्रों में पिसना शुरू हो गए हैं। और उसका इलाज ये है कि हम रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन रहमत से वाबस्ता हो जाएं। इंसान जितना उनके मुबारक कदमों के करीब होता जाएगा उतना ही उससे परेशानियां, मुसीबतें और दूर होती जाएंगी, गम दूर होंगे। और जो इनके कदमों से लग गया वो बच गया और जो हट गया वो पिस गया। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों से हम दूर जाते हैं तो हम फिर पिस जाएंगे ज़िंदगी की चक्की में। और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक के साथ जुड़े रहेंगे तो फिर हमारी जो है ना वो ज़िंदगी आसान ही आसान और आखिरत भी बहुत आसान। इसकी मिसाल जो है वो आप यूँ ले लीजिए। ये मिसाल सिर्फ समझने समझाने के लिए है, वरना उनकी शान इससे बाला व आला, अरफा व आला है। मिसाल ये है कि चक्की ख्वा दस्ती यानी घरेलू चक्की, ख्वा मशीनी चक्की हो, फॉर्मूला एक ही है और ये कि दरमियान में एक मरकज़ है और कली सी होती है जिसके गिर्द पत्थर घूमता है। इस कली के सर पर दाने डाले जाते हैं और वो दाने जब कली के कदमों से दूर हो जाते हैं, कली के कदमों से जब दाने दूर हो जाते हैं तो वो फिर पत्थर के नीचे आ जाते हैं और वो फिर पिस जाते हैं, तो पत्थर की जद में आ जाते हैं और निस्तो नाबूद हो जाते हैं। दाने कली के कदमों से दूर होंगे उतनी ही पत्थर की मार ज़्यादा पड़ेगी। मतलब जिस कदर दूर होते जाएंगे उतना ही पत्थर से ज़्यादा वो टकराएंगे और उतना ही ज़्यादा जो है ना वो पिसते चले जाएंगे। आप यही सोचकर बताएं कि जो दाना कली के कदमों को ना छोड़ेगा उसे पत्थर की गर्दिश का क्या डर। जो मतलब कली के साथ ही लिपटा रहेगा, कली के कदमों में भी पड़ा रहेगा, वो तो बिल्कुल भी ना पत्थर के नज़दीक जाएगा और ना पत्थर उस पे आके लगेगा। वो तो एक साइड पे बैठा हुआ है और कदमों में पड़ा हुआ है। तो जब कली का दामन छूट गया, कच्ची चक्की की गर्दिश उसे निस्ता नाबूद कर देगी। मोहतरम व्यूअर्स, बिलाशुबा कायनात का मरकज़ वो ज़ाते ग्रामी है जिसे रब ताला ने कुरान मजीद में रहमतुल आलमीन का लक़ब दिया है। सारी की सारी कायनात उनके गिर्द घूम रही है और जो शख्स उनके कदमों से लिपटा रहा उसे गर्दिश ज़माने का क्या खौफ। उसे गर्दिश ज़माना इस वक्त ही अपनी लपेट में लेगा जब वो मरकज़ कायनात का दामन छोड़ेगा। हम सब के लिए, पूरी कायनात के लिए जो मरकज़ी पॉइंट है, जो मरकज़ी शख्सियत है, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। वही ज़ात है जिनके कदमों से हम लिपट के, जिनके कदमों में हम पड़े रह के अपनी ज़िंदगी जो है वो
پیسنے سے بچا سکتے ہیں، ورنہ زندگی جو ہے نا وہ چکر بھی اتنے دیتی ہے اور پھر اتنا باریک پیستی ہے کہ انسان جو ہے نا وہ اپنی ہستی کو ہی نیست و نابود کر دیتا ہے۔ لہٰذا ہمارے حوادث زمانہ سے پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچنے کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ ہم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قدموں کے قریب ہوتے جائیں، اور وہ ذریعہ ہے درود پاک کی کثرت۔ محترم ویورز، درود پاک جس قدر آپ اپنی زندگی میں زیادہ جو ہے وہ ایڈ کرتے جائیں گے، اتنا ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کے ہم قریب ہوتے جائیں گے، اور اتنی ہی زیادہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت جو ہے وہ ملتی جائے گی۔ اور جب یقین کیجئے، جب دل میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت آ جاتی ہے نا، تو دنیا کی ہر چیز آپ کو ہیچ نظر آتی ہے۔ وہ ہر مقام، ہر گھڑی، ہر لمحہ جو ہے وہ ذات مقدس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ کے دل میں، آپ کے دماغ پہ، آپ کی زبان میں، آپ کی آنکھوں میں، آپ کے کانوں میں ہر دم وہی ہستی ہوتی ہے، تو پھر دنیا کا کوئی غم، کوئی پریشانی آپ کو ٹچ بھی نہیں کر سکتی، اور کوئی پریشانی کا سایہ جو ہے وہ آپ پر نہیں پڑتا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی لوگوں میں سے میرے زیادہ قریب وہ ہے جو مجھ پر درود پاک کی کثرت کرے۔ اب درود پاک جو ہیں وہ بے تحاشا درود ہیں، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان تعریف آپ کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں، لیکن بہت سارے درود پاک کے سیغے ہیں جو آپ اپنی زندگی میں آسانی سے کر سکتے ہیں، اس کو شامل کریں۔ اور محترم ویورز، درود پاک کی تبلیغ کی طرف ضرور دھیان دیں۔ اس کا جو آسان طریقہ ہے، جو آج کل کے دور میں ہم جو اڈاپٹ کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ درود پاک کے نام سے ایک گروپ بنائیں، واٹس ایپ گروپ بنائیں، اور اس میں درود پاک جو ہے نا وہ آپ اپنے دوست احباب کو اس میں ایڈ کریں۔ اگر میل حضرات بنائیں گے تو وہ میلز کا گروپ بنا لیں، اگر فیمیلز بنائیں گی تو وہ فیمیلز کا ایک خواتین کا اپنا ایک گروپ بنا لیں، تو اس میں جو ہے نا وہ اپنے دوست احباب، رشتہ دار، کزنز کو آپ ایڈ کریں، اور ان کو کہیں کہ آپ چاہے 100 دفعہ، 200 دفعہ، 300 دفعہ اپنی ہے، مطلب آپ اپنی جو ہے نا وہ روٹین کے حساب سے درود پاک پڑھیں اور اس میں کمنٹ کریں، اور دیکھیے گا اتنا یہ شاندار جو ہے نا وہ بن جاتا ہے سسٹم، کہ لوگ جو ہے نا وہ پھر مطلب جو ہم کزنز ہوتے ہیں یا ہم فرینڈز ہوتے ہیں، پھر وہ دیکھنے سے بھی موٹیویشن ملتی ہے۔ تو ہمارا مقصد تو مین مقصد تو ہمارا درود پاک پڑھنا ہے نا، تو ہم چاہے ہم سے کوئی موٹیویشن لے کے پڑھے یا ہم کسی سے موٹیویشن لے کے پڑھے، پڑھنا تو ہم نے درود ہی ہے، اور اس میں کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی دکھاوے والا کام بھی ہوتا ہے، کیونکہ درود پاک جب پڑھتے ہیں نا تو کوئی اس میں دکھاوے والا سین نہیں ہوتا کہ دکھاوے کے لیے ہم کر رہے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ آپ کو اتنا سکون ملتا ہے کہ آپ خود بخود ہی جو ہے نا وہ دکھاوا چھوڑ کے اپنے سکون کی خاطر ہی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پھر آپ اگر پڑھ رہے ہیں، آپ کمنٹ کر رہے ہیں کہ میں نے آج 1000 دفعہ پڑھا ہے، 500 دفعہ پڑھا ہے، تو آپ کی طرف دیکھ کر کوئی موٹیویشن کسی اور کو ملے گی، تو جو نہیں پڑھ پاتا وہ بھی 100 دفعہ تو پڑھ ہی لے گا نا۔ تو یہ بڑا اچھا جو ہے نا وہ ایک سسٹم ہے، کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور ہم اس کی تبلیغ جو ہے وہ اس طرح سے کر سکتے ہیں، ترویج جو ہے، ترغیب جو ہے وہ ہم اس طرح سے لوگوں کو دے سکتے ہیں، اور ہم خود بھی پھر کمیٹڈ رہیں گے کہ نہیں، ہم نے گروپ بنایا ہے تو ہم نے تو اس میں جو ہے وہ سب سے پہلے، کیونکہ ہم نے یہ رسپانسبلٹی لیا ہے، تو ہمیں جو ہے وہ سب سے پہلے خود پڑھ کر اس میں جو ہے وہ کمنٹ کرنا ہے، مطلب ایک رستہ بنانا ہے جس پہ دوسرے بھی چل سکیں۔ تو یہ بڑا اچھا ایک ہے، اگر آپ لوگ چاہیں تو اس کو ضرور اڈاپٹ کریں۔ محترم ویورز، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اپنی بہن کو دیجئے اجازت، اللہ حافظ۔